جنوں جندا بھی رنگ چڑھیا ہے شرمائے گا نہیں ہاتھ بلند کر کے بولے گا مینوں رنگ مرشد دا چڑھیا ہے مینوں رنگ مرشد دا چڑھیا ہے مینوں رنگ مرشد دا چڑھیا ہے مینوں رنگ مرشد دا ہاں مینوں رنگ مرشد دا اے مینوں رنگ مرشد دا سجے کھبے دا نظر رکھنی ہے کیڑا نہیں بول رہا ہے سجے کھبے تکنا ہے جڑا نہیں بول رہا او دا بازو پکڑنا ہے بازو پکڑ کے اونوں کہنا تو بھی ہاتھ چک کے بول او سانو رنگ آقا دا سانو رنگ آقا دا او پیچھے تک ہر بندہ ہاتھ چک کے چادراں وچوں ہاتھ کڈ کے ہاتھ چک کے بولنا ہے رنگ آقا دا چڑھیا ہے تے محفل وچ آیا ہے ہاتھ چک کے بولنا ہے میں بولنا ہے رنگ آقا دا تساں بولنا ہے چڑھیا ہے شرما کے نہیں او پیچھے تک ہر بندہ ہاتھ چک کے سانو رنگ آقا دا سانو رنگ آقا دا اے سانو رنگ آقا دا اے سانو رنگ آقا دا چڑھیا اے سانو رنگ آقا دا ساڈا کم کدے نہ اڑیا اے سانو رنگ آقا دا اے سانو رنگ آقا دا چڑھیا اے سانو رنگ آقا دا سانو رنگ آقا دا اے سانو رنگ آقا دا ایسے لئی سانو ویکھ کے منکر سڑیا اے سانو رنگ آقا دا اے سانو رنگ آقا دا اے سانو رنگ آقا دا ساڈا ڈوبدا بیڑا دریا اے ساڈا ڈوبدا بیڑا دریا اے ہر کم ہو گیا سب اللہ دل کرتا ہے اللہ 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 اللہ میری تیری رب رب کر دی دل کرتا ہے اللہ اللہ دل کرتا ہے اللہ اللہ دل کرتا ہے اللہ اللہ رب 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 جے میں اپنی گل کراں تے ہاتھ تلے کر دیو جے میں رب دا نام لیواں تے سجا ہاتھ بلند کر کے ہر بندہ جے ہاتھ سلامت ہے تے ہاتھ چوک کے رب دے نام تے بولنا ہے رب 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 حق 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 رب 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 دل کئی رب رب کر دیے دل کرتا ہے اللہ اللہ دل کرتا ہے اللہ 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 واللہ ہر رگے ہر جائی اپنے تو پھر اپنے ہیں اپنا ہاتھ بلند کر کے بولے سبحان اللہ غیروں نے بھی مانا ہے بے مثل نبی
को हर एक ने जाना है। तीसरे नसीरुद्दीन नसीर शाह साहब, हाथ बुलंद करके हर बंदा, एक में ही नहीं उन पर कुर्बान ज़माना है, एक में ही नहीं उन पर कुर्बान ज़माना है, एक में ही नहीं उन पर कुर्बान ज़माना है, कुर्बान ज़माना है, एक में ही नहीं उन पर, एक में ही नहीं उन पर कुर्बान ज़माना है, एक में ही नहीं उन पर कुर्बान ज़माना है। जो लब दो आलम का, जो लब दो आलम का महबूब यगाना है, महबूब यगाना है, एक में ही नहीं उन पर कुर्बान ज़माना है, कुर्बान ज़माना है, एक में ही नहीं उन पर। नारे रिसालत, नारे रिसालत, मैनू आवाज नहीं आई, हाथ बुलंद करके नारे रिसालत, नारे रिसालत। शेरों आ गया है जिसका मैनू इंतजार सी, गौस पाक का धोबी दुनिया से रुखसत हुआ है, कब्र में गया, फरिश्ते आगे सवाल हुआ, मन रब्बू का, तेरा रब कौन है? जवाब दिया, मैं गौस पाक का धोबी हूँ। जिन्हों खुशी मिली है बोले सुभान अल्लाह। दूसरा सवाल हुआ, माँ दीन का, तेरा दीन क्या है? जवाब मिला, मैं गौस पाक का धोबी हूँ। फरिश्ते रब की बारगाह में गए, अजीब बंदा आया है, सवाल कोई भी करते हैं, बोलता है मैं गौस पाक का धोबी हूँ। रब ने कहा, तुम्हें पता नहीं गौस पाक का रब कौन है? गौस पाक का दीन क्या है? फरिश्तों ने छोड़ दिया, रब ने छोड़ दिया। अब तवज्जो रखनी है, मैंने शेर पढ़ना है, जिसको यकीन है बस वही हाथ उठाए, बाकी हाथ नीचे रखे। पीर सैयद नसीरुद्दीन नसीर शाह साहब लिखते हैं कि कल पुल से हमें जिसने खुद पार लगाना है, कल पुल से हमें जिसने खुद पार लगाना, कल पुल से हमें जिसने खुद पार लगाना है, कल पुल से हमें जिसने खुद पार लगाना है, ज़हरा का वो बाबा है, ज़हरा का वो बाबा है, हसनैन का नाना है, हसनैन का नाना। मैं शेर पढ़ना है, ओ पीछे तक। या अल्लाह जरा आज हाथ जो के बोले, कल ज़हरा का बाबा उसका हाथ पकड़ के पुल से पार गुजारे, वही हाथ पकड़ के, हाथ उठा के हर बंदा, कल पुल से हमें जिसने खुद पार लगाना है, कल पुल से हमें यूनुस भाई, गुलाम हशर में जब सैयदुल बरा के चले, पीर सैयद नसीरुद्दीन नसीर शाह साहब के गुलाम हशर में जब सैयदुल बरा के चले, लिवाए हमद के साए में सर उठा के चले, और नसीर उनके सिवा कौन है रसूल ऐसा जो बख्शवाने भी आए तो बख्शवा के चले। कल पुल से हमें जिसने खुद पार लगाना है, कल पुल से हमें जिसने खुद पार लगाना है, कल पुल से हमें जिसने खुद पार लगाना है, ज़हरा का वो बाबा है, ज़हरा का वो बाबा
حسنین کا نانا ہے، حسنین کا نانا ہے، میں ہی نہیں ان پر